बिल फर्ज ऐसा कर लिया जाए, बिल फर्ज ऐसा कर लिया जाए तो कोई इज्जत में तो फर्क नहीं आएगा, नहीं आना चाहिए। इसलिए कि मौलवी साहब कहते हैं बिल फर्ज ऐसा हो तो ये बात होती। तो देखिए साहब इसमें मौजूद है। इसी तरह अगर फर्ज कीजिए आपके जमाने में सफा नंबर 13 तहजीरुन्नास मतबुआ देवबंद कुतुबखाना रहीमिया, यानी अगर बिल फर्ज आपके जमाने में या बिल फर्ज आपके बाद ही कोई नबी फर्ज किया जाए तो भी खातिमत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में फर्क नहीं आएगा। बताइए खत्म नबूवत का इनकार है या नहीं? ये मैं नहीं कह रहा, उस्सामुल हरम है। आप उठाकर देखें कि तमाम अरब के उलमा ने इस मसले पर तफसीर की और कहा कि इस बात का जो कौल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबी आ जाए और खातिमियत में फर्क नहीं आएगा, वो ऐसा काफिर है कि उसके कुफर में जो शक करे वो भी कर। अब लोगों ने क्या किया कि अपने कुफर से बचाने के लिए एक मसला गढ़ा। वो क्या मसला गढ़ा था? वो हमारे चला था। मसला क्या गढ़ा? कहने की बात हुआ करने काफिर को भी काफिर नहीं कहना चाहिए। अच्छा ये कहा क्या था? कहने के इसलिए कि हो सकता है कभी ईमान ले आए, हो सकता है कभी ईमान ले आए, इसलिए काफिर को भी काफिर नहीं कहना चाहिए। अच्छा तो ये इसलिए काफिर से काफिर नहीं कहना चाहिए कि हो सकता है जनाब कि वो आइंदा चल के ईमान ले आए तो फिर किसी मुसलमान को भी मुसलमान मत तो हो सकता आगे चल के मुर्तद हो जाए, बेईमान हो जाएंगे कल। बताइए ये तो क्या, ये सारे घटोसले और ये सारी हेरा फेरी तो ये दीन में नहीं। दीन ये कहता है, मगर ये कहता है, मैं नहीं कह रहा, कुरान कहता है। इरशाद हुआ कोई अरे हबीब कह दो या अय्युहल काफिरूना, अरे काफिर। अल्लाह ताला खुद अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलवा रहा और इरशाद होता है या अय्युहन नबिय्यो जाहिदिल कुफ्फार वल मुनाफिकीन वअलिज़ अलैहिम, ऐ महबूब जहाद करो काफिरों से और मुनाफिकीन से और इन पर खूब सख्ती करो, खूब सख्ती करो। तो आप देखा आपने कुरान क्या कहता है, ये क्या कहते हैं। और सुभान अल्लाह ये हमारे बुजुर्गों की बात नहीं मानी, उनका सब नहीं, हम आप मानते। अब मेरा तो मौलाना अहमद रजा खान ने जो कर दिया, संगे मौलाना अहमद रजा खान के पाकिस्तान के बड़े गद्दार, संगे मुस्लिम लीग की भी बड़ेबाजी। तो रोज आला हजरत का इंतकाल हुआ 1921 में, जब मुस्लिम लीग का न घर से न पत्ते। बताइए इंतकाल हुआ आला हजरत का 1921 में, और आज ये कहते साहब कि मौलाना अहमद रजा खान जो थे वो पाकिस्तान बनाने के मुखालिफ थे। बताइए है अल्लाह तबारक व तआला उन्हें हिदायत अता फरमाए। आला हजरत का इंतकाल तो उसमें हुआ कि ना जिना साहब थे, न तहरीक पाकिस्तान थी और न पाकिस्तान का नक्शा। अच्छा था रहा ये कि तो ये सब हमारे बुजुर्गों को आप नहीं मानते, मैं जरा आपके बुजुर्गों की स्वीकार करामत सुना। ये देखिए मेरे पास ये अरवाह सलासा है, इसका नाम है अरवाह सलासा, और आजकल के वहाबियों ने इसका नाम बदल कर करामात औलिया कर दिया। ये मेरे पास इत्तेफाक से देवबंद की छपी भी मौजूद, देवबंद की मेरे पास छपी भी मौजूद है। मैं इससे आपको उनकी 2-4 करामतें सुनाता हूँ, इंशाअल्लाह अंदाज लगाएंगे कि उलमाए देवबंद की अकादीर अगर और से आला मनसब विलायत करता है, ये आप खूब अंदाजा लगा सकते। आज मुस्तनद आला हजरत मौलाना शाह वलीउल्लाह साहब मुहद्दिस देरी रहमतुल्लाह अलैह, आपके खानदान मशाइख वाबस्तगान अकादरीन जमात उलमाए देवबंद मज़ाहिरुल उलूम सहारनपुर के सही वाक़ियात व हिकायात मा इज़ाफ़ा हाशिया हिकायात हजरत थानवी साहब मुलाज़ा फरमाइए। इसका सफ़ा नंबर 289 भी आप कहते लिखते हैं, इसमें हिकायत नंबर 305 कहते हैं हजरत वालिद माजिद मौलाना हाफिज मोहम्मद अहमद साहब वो अम्मी मोहतरम मौलाना हबीबुर रहमान साहब रहमतुल्लाह तआला ने बयान फरमाया कि एक दफे गंगोत्री खानकाह में मजमा था। अच्छा क्या हुआ था उस मजमे में? गंगोत्री खानकाह में मजमा था, हजरत गंगोही और नानक जी के मुरीद और शागिर सबके सब जमा थे, और ये दोनों हजरात भी वही मजमे में तशरीफ फरमा थे कि हजरत गंगोही ने हजरत नानोजी से मोहब्बत आमेज लहजे में फरमाया कि यहाँ जरा लेट जाओ। तो क्या करोगे लेट, यहाँ जरा लेट जाओ। हजरत नानोजी कुछ शर्माते गए, इसलिए कि उन्होंने पता नहीं कैसा लेटने के लिए कहा, तो हजरत को शर्माते गए, हजरत नाजी को शर्माते गए, मगर हजरत ने फिर फरमाया तो बहुत ही अदब के साथ चित लेट गए, और हजरत भी उसी चारपाई पर लेट गए और मौलाना की तरफ करवट लेकर अपना हाथ उनके सीने पर रख दिया, जैसे कोई आशिक़ सादिक़ अपने कल्ब को तफसील दिया करता। मौलाना बेचारे घबरा के वो कहते हैं, मौलाना हर चंद फरमाते रहे, मियाँ क्या कर रहे हो, ये लोग क्या कहेंगे? तो हजरत ने फरमाया कि लोग कहेंगे कहने तो अपना काम जाए। ये कोई करामत की किताब है, ये बुजुर्गों के कई पाकीज़ा वाक़यात हैं कि जिसको आपने जनाब यहाँ पर लिखा। ये देखिए साहब दूसरी करामत एक और सुनाऊं आपको, सफा नंबर 268 फरमाया कि एक मरतबे नब्बू पहलवान ने जो देवबंद का रहने वाला था बाहर के किसी पहलवान को पछाड़ दिया, तो मौलाना मोहम्मद कासिम साहब रहमतुल्लाह अलैह को बड़ी खुशी हुई और फरमाया कि हम भी नब्बू को और उसके करतब को देखेंगे। हाफिज अनवारुल हक के बैठक में उसे बुलाया और सब करतब भी देखे। मौलाना यानी इनके जो मौलाना थे, मौलाना बच्चों से बहुत हंसी
مولانا بچوں سے ہنستے بولتے تھے، اور جلال الدین صاحبزادے مولانا محمد یعقوب صاحب تھے جو اس وقت بالکل بچے تھے، بڑی ہنسی کیا کرتے تھے، کبھی ٹوپی اتارا کرتے تھے اور کبھی کمر بند کھول دیتے۔ یہ کرامت ہے صاحب، مولانا فرمائیے آپ یہ بزرگوں کے واقعات، یہ پاک اور صاف اور ستھرے واقعات ہیں، اللہ کی پناہ ذرا نکل جب تذکرۃ الرشید، مولوی رشید احمد گنگوہی صاحب کی سیرت پر ایک کتاب لکھی گئی، بڑی صاحب مارکت العرا کتاب۔ لوگ کہتے ہیں صاحب کہ جناب ہم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی توہین کرتے، اب آپ ذرا ان کا حال ملاحظہ فرمائیں کہ یہ کیا کرتے۔ یہ صاحب تذکرۃ الرشید ہے، دوسری جلد ہے، صفحہ نمبر 289 89 جس کو کہتے ہیں۔ ملاحظہ فرمائیے جناب آپ تذکرۃ الرشیدیہ۔ ایک بار ارشاد فرمایا کہ میں ایک بار خواب میں دیکھا کہ مولوی محمد قاسم صاحب عروس کی صورت میں، یعنی گنگوئی صاحب نے دیکھا کہ مولانا قاسم صاحب نانو کی دلہن کی صورت میں، یعنی وہ دلہن بن کے بیٹھ گئے، دلہن کی صورت میں ہے اور میرا ان سے نکاح ہوا۔ کیا سمجھا؟ وہ دلہن بن گئے اور یہ بن گئے ان کے شوہر، اور سنیا ان سے ان کا نکاح ہو گیا۔ اچھا صاحب ان سے نکاح ہوا، اور تو جس طرح سن اور شوہر میں ایک دوسرے کو فائدہ پہنچتا نا، اس میں لکھا ہوا، میں نہیں کہہ رہا اس میں، لیکن میں اسی کی بات بتاتا ہوں، نکاح ہوا تو جس طرح سن اور شوہر میں ایک دوسرے کو فائدہ پہنچتا ہے، اسی طرح مجھے ان سے اور انہیں مجھ سے فائدہ پہنچا۔ بتائیے صاحب یہ کرامت ہے کہ بتائیے بڑے بڑے دیوبند کے مولوی جو سستار باندھنے والے یہ کیا کرتے تھے دیوبند میں ایسے صاحب دیکھا کرتے ہیں کہ صاحب وہ دلہن بن گئے اور ہم دلہا بن گئے، جو دلہن کو فائد پہنچتا ہے وہ ان سے ان کو پہنچا، اور جو دلہن کو دلہے کو ہوتا ہے وہ اس کو ہوا۔ اب یہ کیا فیصلہ صاحب ہماری تو کم سے کم سمجھ نہیں آیا۔ اب یہ آپ حضرات جانتے ہیں پرانی عمر کے لوگ، میں اس معاملے میں کوئی بھی تذکرہ نہیں کرنا چاہتا۔ اب آپ غور فرمائیں کہ الزام ہم کو دیتے ہیں تو پھر اپنا نکل آیا تو مترادف آپ ہمیں کہتے ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گستاخ ہیں اور یوں ہیں اور فلاں ہیں اور یوں بڑا بڑا کر کراماتیں بیان کرتے ہیں، اور ان کا حال آپ کے سامنے موجود ہے۔ کسی نے وہ حکایت بھی ہے کہ رشید احمد گنگوہی صاحب اور قاسم نانوتوی صاحب اپنے استاد حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی کے متعلق لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خواب میں دیکھا کہ آپ نے فرمایا کہ حاجی امداد اللہ صاحب کے مریدوں کا کھانا میں پکاؤں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو یعنی حاجی امداد اللہ صاحب اتنے بزرگ ہیں کہ ان سے کھانا پکانے کا گویا مجھے شرف حاصل ہو اور میں ان کا کھانا پکاؤں گا۔ اور اس پر فخریہ انداز میں لکھتے ہیں کہ حاجی صاحب کے ایک تو مولوی قاسم نانوتوی صاحب مہمان بنے اور دوسرے رشید احمد گنگوہی صاحب۔ مطلب یہ ہوا کہ ان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کا پکا ہوا کھانا کھانے کا ان کو شرف۔ یہ دیکھ لیں آپ، یہ معتبر کتاب ہے، جو صحابی اس کو غلط ثابت کر دے میں 30 حوالہ 10,000 روپئے انعام دینے کے لیے تیار ہوں، میرے پاس موجود ہے۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، بتائیے کہ آپ اس اسٹیج پر بیٹھ کر علماء اہل سنت کے خلاف جتنی بھی آپ بکواس کرتے ہیں اس میں کتنی صداقت ہے اور اس میں کتنی سچائی ہے، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسا کہ آپ نے کہا کہ وہ ہمارے بڑے بھائی، واقعی ان کے نزدیک بڑا بھائی تو بڑا بھائی، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت اس سے بھی کہیں دوسری وہ بتاتے ہیں۔ براہ نے قافیہ نکالی، براہ نے قافیہ میں عبارت ہے کہ ایک صالح فخر عالم علیہ السلام کی زیارت سے خواب میں مشرف ہوئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اردو میں کلام کرتے دیکھ کر پوچھا، صفحہ نمبر 26 نکالو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اردو میں کلام کرتے دیکھ کر پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ تو عربی ہیں، آپ کو یہ کلام کہاں سے آ گئی؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب سے علماء مدرسہ دیوبند سے ہمارا معاملہ ہوا ہم کو یہ زبان آ گئی۔ اس کے بعد لکھا مصنف کہ سبحان اللہ اس سے رتبہ اس مدرسے کا معلوم ہوا، یعنی یہ مدرسہ وہ ہے کہ جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اردو پڑھائی۔ الیاذ باللہ تعالیٰ وہ جب آپ نے دیکھی نا تذکرۃ الرشیدیہ، اس میں لکھا ہوا ہے کہ مولوی رشید احمد گنگوہی صاحب کے پاس ایک لڑکی ہے، یہ کسی میوات ایک مقام ہے انڈیا میں، وہ وہاں کی رہنے والی ایک لڑکی آئی تو گنگوہی صاحب نے پوچھا کہ تمہارے والد کئی دن سے نہیں آئے، کیا بات؟ تو لڑکی نے کہا کہ ان کو 33 ہو گئی، 33 لگ گئی۔ تو گنگوہی صاحب نے نسخہ بتایا، کیا نسخہ بتایا؟ وہ تذکرۃ الحاشیہ، اس میں حاشیے ہے تذکرۃ الرشید کے کہ گنگوہی صاحب نے فرمایا کہ جمن کی کھپن لے کر صحیح میں رگڑ کے تھلے نہ دیر کے پلا دینا، یعنی ہر دوسرے حرف پر تجدید واجب۔ تو حضور آپ کہتے ہیں کہ ہم نے تو حضور کو اردو پڑھائی ہے، تو کیا ایسی اردو پڑھائی آپ نے حضور کو کہتے ہیں کہ آپ نے اپنی کتابوں میں لکھی ہے؟ کہ یہ سارا کا سارا ان کا مذہب ایک بہترین مسخرہ فن ہے اور ایک